गुज़िश्ता दिनों इस्लामाबाद में शहरी इंतज़ामिया की जानिब से मस्जिद अमीर हमज़ा को गिराए जाने के बाद से हुकूमत और मजहबी हलकों के दरमियान एक तनाज़ा खड़ा हो गया है। आज का मीज़ान इसी मौजू पर है, जिसे आपके लिए तैयार किया है मसूद आलम ने। आज के मीज़ान के साथ मैं हूं मसूद आलम और मौजू है इस्लामाबाद में नाजायज़ तजावुज़ात हटाने की मुहिम, जिसके दौरान हाल ही में 2 मसाजिद भी मिस्मार की गईं और जिसके रद्द-ए-अमल में मजहबी अनासर सख्त मुश्तइल हैं। जलसे और जुलूस निकाले जा रहे हैं, एक सरकारी इमारत पर कब्जा किया जा चुका है और कुछ हलकों की जानिब से तो खुदकुश हमलों की धमकियां भी दी गई हैं। जुमे के रोज़ इस्लामाबाद के मैरियट होटल के दाखिले पर होने वाले खुदकुश बम हमले की जिम्मेदारी किसी ने कबूल की है, ना ही इसका मुहर्रिक अभी तक वाज़ेह है, लेकिन तज्ज़ियाकारों ने अब तक जिन मुमकिना मुहर्रिकात की निशानदही की है, उनमें से एक मसाजिद को गिराए जाने पर मजहबी हलकों में पाया जाने वाला गम और गुस्सा भी है। लेकिन शहरी इंतजामिया की जानिब से शुरू की गई एक मामूल की कार्रवाई मजहबी और मुबैना रोशन ख्याल तबकों के दरमियान तसादुम में कैसे बदल गई, इसका जवाब पिछले 2 हफ्तों के वाक़यात में तलाश करते हैं। सिनेशर 20 जनवरी को मरी रोड पर वाक़े मस्जिद अमीर हमजा और उससे मुंसलिक एक मदरसे को शहरी इंतजामिया की जानिब से मिस्मार किया गया। यहाँ पौना नाम फ़कीरा गांव था और ये उसकी 100 साल कदीमी मस्जिद यहाँ पर आबाद थी और इसकी जो है हमने अभी तामीर भी कराई हुई थी ठीक ठाक। उस वक्त भी उन्होंने कुछ नहीं कहा। उसके बाद सर्वस रोड बना और सर्वस रोड की वजह से ये बच चुकी थी, फिर भी इसको कुछ नहीं कहा और अब आकर अचानक इन्होंने बगैर किसी नोटिस दिए हुए यहाँ आकर इसको गिरा दिया और उस वक्त जो है तलबा को बाहर निकाल कर तलबा पर तशद्दुद किया और उसके बाद जो है मस्जिद का जो सामान जो भी था वो सारा कुछ ले गए। यहाँ तक कि कुरान पाक तलबा की जो हैं वो भी यहाँ से लेकर चले गए। तकरीबन 350 की नफरी पुलिस के साथ जो है सीडीए वाले आए और उन्होंने यहाँ इसको शहीद करके चले गए। ये थे कारी सईदुर रहमान जो मुंतजिम हैं अमीर हमजा मस्जिद के। मस्जिद की इंतजामिया ने तलबा के साथ मिलकर इसकी तामीर नौ शुरू की तो पुलिस ने इन्हें रोका, लेकिन सूरत हाल के बिगड़ने से पहले शहरी इंतजामिया और मुकामी उलमा के दरमियान ये तय पा गया कि ये मसला बातचीत से हल किया जाए और तब तक मस्जिद की तामीर का काम रुका रहे। एक जानिब अफ़ाम व तफ़हीम का ये मामला था तो दूसरी जानिब लाल मस्जिद से मुंसलिक ख़वातीन के मदरसे जामिया हफ्सा की कुछ तालिबात ने गुज़श्ता इतवार को एक सरकारी इमारत पर कब्जा कर लिया, जिसमें बच्चों की लाइब्रेरी कायम थी। ये कब्जा 1 हफ्ता गुजर जाने के बाद भी बरकरार है और बुरके में मलबूस डंडा बरदार तालिबात का कहना है कि वो अपने मुतालिबात पूरे ना होने की सूरत में गैर मुअय्यना मुद्दत तक ये कब्जा जारी रखने के लिए तैयार हैं। हमारी मस्जिदों को गिराया गया और उसके मुकाबले में हमने देखा कि मुसलमान भाई नहीं जागे, तो हमने उसके मुकाबले में हमने ये किया कि हम लोग बाहर निकले अपने मुसलमान भाइयों को जगाने के लिए। हमारा मकसद इस लाइब्रेरी पर कब्ज़ा करना नहीं है, बल्कि हमारा मकसद ये कि हमारे चंद मुतालिबात हैं जो मान लिए जाएं। अगर तो तस्लीम कर लिए जाते हैं तो ठीक है, हम लाइब्रेरी छोड़ देंगे कि मकसूद हमारा कब्ज़ा नहीं है, लेकिन अगर नहीं तस्लीम किए जाते तो फिर आप हर किस्म की उम्मीद रख सकते हैं। इसलिए हमारे असातिज़ा का हम पर दबाव नहीं है। जामिया हफ्सा में इल्म हदीस की आखिरी साल की तालिबा हमना अब्दुल्ला जो अपने कुछ साथियों समेत बच्चों की लाइब्रेरी पर कब्जा किए हुए हैं। उनके मुतालिबात में मस्जिद अमीर हमजा की उसी जगह पर तामीर और मजीद मसाजिद ना गिराने की जमानत के अलावा ये मांग भी है कि खुद जामिया हफ्सा को गैर कानूनी तामीर करार देने के सरकारी ऐलान को वापस लिया जाए। इस मौजू पर होने वाले मुज़ाकरात में रुकावट ये है कि शहरी इंतजामिया मस्जिद अमीर हमजा की तामीर नौ के लिए तो तैयार है, लेकिन किसी मुतबादल जगह पर, जबकि मजहबी रहनुमाओं का इसरार है कि मस्जिद अपनी असल जगह पर ही दोबारा बनेगी। मसाजिद के बारे में एक हुक्म बड़ा वाज़ेह है कि मस्जिद जब एक दफ़ा तामीर हो गई तो वो टुकड़ा जो है वो क़यामत तक के लिए मस्जिद है। उसको किसी भी सूरत में तब्दील, उसकी हैत को तब्दील नहीं किया जा सकता। यानी इवन अगर वहाँ से लोग हिजरत कर जाएं, सब लोग, वो बेआबाद हो जाए मस्जिद, उसके बारे में शरई हुक्म यह है कि उसको खारदार झाड़ियाँ लगा के महफूज कर दिया जाए ताकि वो दोबारा वो जगह आबाद हो और मस्जिद आबाद हो। ये थे लाल मस्जिद के नायब खतीब अब्दुल रशीद गाजी। उधर शहरी इंतजामिया उसी मुकाम पर मस्जिद की तामीर नौ की बात भी नहीं सुनना चाहती, क्योंकि मस्जिद अमीर हमजा और उससे कुछ फासले पर बनी मदनी मस्जिद दोनों ऐसी शहरा पर वाक़ हैं जहाँ से अहम शख्सियात का गुजर रहता है। इन दोनों मसाजिद को मिस्मार करने के लिए कानूनी वजूह के अलावा सिक्योरिटी को भी वजह बताया गया था। दोनों जानिब से बेलचक रवैये के मुजाहरे पर बातचीत में तात्तुल आ गया और धौंस धमकी की बात होने लगी। लाल मस्जिद के इमाम
مولانا محمد عبدالعزیز نے اس جمعے کا پورا خطبہ اسی موضوع کے لیے مخصوص کر دیا۔ کے بعد حکومت کی طرف سے دھمکیاں موصول ہونی شروع ہو گئی کہ ہم اٹیک کریں گے، حملہ کریں گے، ریٹ آف دی گورنمنٹ کی طاقت چیلنج ہو گئی ہے، اسے ہم معاف نہیں کریں گے۔ اور میرے پاس بھی بعض افسران آئے تو میں نے ان سے محبت سے یہ بات سمجھانے کی کوشش کی کہ دیکھو، آپ لوگوں نے، حکومت والوں نے ریٹ آف دی اللہ چیلنج کی، اللہ کی طاقت کو چیلنج کیا۔ جو اللہ کی طاقت کو چیلنج کرتا ہے اللہ تعالیٰ پھر وہاں سے اس کی طاقت کو چیلنج کرتا ہے جہاں سے وہم و گمان بھی نہیں ہوتا۔ اسی خطبے میں مولانا عبدالعزیز نے پرامن احتجاج کی کال دی اور خودکش حملوں کی دھمکی بھی۔ اگر بہنوں کا خون آ گیا تو اللہ کی قسم یہ نوجوان تیار ہیں کہ مجھ سے اجازت مانگتے ہیں، اب سے نہیں کئی سال سے اجازت مانگتے ہیں کہ مولانا اجازت دیجیے ہم فدائی حملے شروع کر دیں، ہم نے ان کو روکا ہوا ہے۔ یاد رکھو، تم سمجھتے ہو کہ ہم میں سے کسی کو شہید کر دو کہ مسئلہ بن جائے گا؟ ہم تو نکل کھڑے ہوئے ہیں کشتیاں جلا کر، ہمیں شہادت مل جائے زندگی سے زیادہ عزیز اللہ کی قسم۔ میں ادنا سپاہی ہوں اور انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ اور اپنے دین کے لیے پیدا کرے گا۔ ماڈرن لائبریری پر قابض طالبات کو بھی اس بات کا احساس ہے کہ ان پر پولیس یا فوج کی مدد سے چڑھائی کی جا سکتی ہے، اور ہمنا عبداللہ کا کہنا ہے وہ اور ان کی ساتھی ایسی صورتحال کے لیے تیار ہیں۔ جی، ہمیں پورا ظاہر ہے جس قسم کے ملک میں ہم رہ رہے ہیں، ہم ظاہر ہے 2 مرتبہ ہمارے ساتھ یہ کام ہو چکا ہے کہ پہلے جامعہ حفصہ کو خالی کروانے کے لیے اور اس کے بعد 1-2 جو اور مقدمات تھے اس کی وجہ سے ہم پر اٹیک ہوا، اور رات 2 بجے پولیس جو ہے دیواریں پھلانگ کر اندر آ گئے، دروازے توڑ لیے جبکہ ہم سو رہے تھے۔ تو ہمیں پورا یعنی اندیشہ ہے، کیونکہ ہم یہ بات تو نہیں اب سوچ سکتے کہ بھئی وہ ہمارے بھائی ہیں، وہ کبھی بھی ایسا نہیں کریں گے، ہمیں پورا اندیشہ ہے۔ تو اس لیے ہم تو اس کام کے لیے تیار ہیں۔ ٹھیک ہے، ہم نے پہلے بھی یہ بات کہی کہ ہم اب نکل آئے ہیں اور ہم نے کشتیاں جلا دی ہیں، سروں پر ہم نے کفن باندھ لیے ہیں۔ ٹھیک ہے، اگر ہم شہید ہو جاتے ہیں ہمارا یہ خود تو آئے گا نہیں جائے گا نا، ہمارے باقی پوری دنیا کے مسلمان بھائی تو جاگ اٹھیں گے۔ مساجد کے خطبوں اور مدارس کے طلبہ طالبات کو سنیں تو یہ مسئلہ بہت پیچیدہ اور سنگین لگتا ہے، لیکن شہری انتظامیہ سے بات کیجیے تو وہ اس کے حل میں بہت پراعتماد لگتے ہیں۔ میں نے شہر کے ڈپٹی کمشنر چودھری محمد علی سے جاننا چاہا کہ وہ اس صورتحال کو کس طرح سے دیکھتے ہیں۔ ہماری بات چیت چل رہی ہے، سنگل روم مسجد ہے پرانی ٹھیک، مسجد کو وہاں کی کیونکہ روڈ کی ایکسٹینشن اور اس چاہیے، اس میں اس کو وہاں سے سی ڈی اے نے کہا ہے کہ اس کو ہٹانا ہے، کیونکہ آلریڈی سی ڈی اے نے جو مسجد، بلکہ پہلے ایک مسجد کی جگہ کئی کی مسجد دی گئی ہے کیونکہ نئے شہر نئے سیکٹر بنے ہیں۔ پھر علماء کے سامنے سجیشن رکھی ہے کہ اگر آگے پھر ایک سب سیکٹر بن رہا ہے کہ یہ مسجد اگر یہ لیگل ہے تو اس کو سی ڈی اے سے بات چیت بھی چل رہی، وہ اپنا دیکھ لے، یہ علماء اپنا دیکھ لیں، لیگل لینتھ اس کا ڈیسائیڈ انشاءاللہ 1-2 دن میں ہو جائے گی۔ اسلام آباد کے ڈپٹی کمشنر چودھری محمد علی، میں نے ان سے یہ سوال بھی کیا کہ مذہبی حلقوں کی طرف سے جس مزاحمت کا انہیں سامنا ہے، کیا اس سے امن و امان کی خرابی کا امکان ہے؟ چھوٹا سا انریسٹ تو پھر ہوتا ہے، کوئی بھی بات ہو، پھر بات جب چلی جاتی ہے آگے پھیلتی ہے یا کوئی پھیلاتا ہے یا میڈیا ڈسکس کرنا شروع کر دیتا ہے تو لوگ اپنی اپنی رائے دینا شروع کر دیتے ہیں فار اینڈ اگینسٹ۔ تو میرا خیال ہے کہ ایسی کوئی لا اینڈ آرڈر کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ کوئی مسئلہ ہمارے لیے پیدا نہیں ہوگا۔ وہ بھی جانتے ہیں پورے شہر کو، پورا شہر ان کو جانتا ہے، تو کس بات پہ لڑیں گے یا کیوں مسئلہ پیدا ہوگا؟ جب سی ڈی اے اور ایڈمنسٹریشن اس کو حل کرنا چاہتی ہے تو یہ تو ہے بات ایک میرٹ ڈی میرٹ کی کہ بیٹھ کے ڈسکس کر کے اس کا حل نکالے، حل تو ہر چیز کے موجود ہوتا ہے۔ شہر کی انتظامیہ کے سر پر اس وقت جمعے کے روز کا خودکش بم حملہ اور 9-10 محرم کے انتظامات سوار ہیں۔ ادھر مساجد میں احتجاج کا ایک سلسلہ جاری ہے جس میں لوگوں کو شامل ہونے کی دعوت دی جا رہی ہے۔ جان دینی پڑی جان دیں گے، فدائی حملے کریں گے، قربانی دینی پڑے دیں گے، الحمدللہ۔ ایسے میں حالات کس کروٹ بیٹھیں گے یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا، لیکن ایک نقطہ جس پر حکومت کا کوئی محکمہ دھیان نہیں دے رہا وہ یہ ہے کہ مساجد کو اس سے پہلے بھی مسمار کیا گیا ہے اور جواب میں کوئی احتجاج نہیں ہوا۔
ایک واقعہ لاہور میں شیر پاؤ پل کا ہے جس کی خاطر ایک مسجد گرائی گئی تھی، اور دوسرا راولپنڈی میں مری روڈ کی کشادگی کی خاطر 2 یا 3 مساجد کو گرایا گیا تھا۔ ان واقعات اور آج کی صورتحال میں فرق یہ ہے کہ تب سیاستدان فیصلے کر رہے تھے اور لوگ ان کی بات مان رہے تھے۔ اب سرکاری لوگ صرف حکم ماننے میں دلچسپی رکھتے ہیں، یہ جانے بغیر کہ فیصلے کون کر رہا ہے اور اس کا اصل مقصد کیا ہے۔ مجھے مسعود عالم کو اب اجازت دیجیے۔ اسلام آباد میں غیر قانونی تجاوزات کو ہٹانے کی مہم کے دوران ایک مسجد گرائے جانے کا تنازع، یہی موضوع تھا آج کے میزان کا، جسے تیار کیا تھا مسعود عالم نے۔